लाहौर हाई कोर्ट का वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए री काउंटिंग का हुक्म। दोबारा गिनती के लिए कल शाम 4 बजे पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया जाए। प्रिसाइडिंग अफसर 25 वोट निकाल कर दोबारा गिनती करे। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से हुक्मनामे में यह कहा गया, चीफ मिनिस्टर के लिए मतलूबा नंबर्स हासिल ना हो तो रीपोल कराया जाए। लाहौर हाई कोर्ट का तहरीरी फैसला जारी। तहरीरी फैसले से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं, जिसमें कहा गया कि तमाम इदारे अदालती अहकामात की पासदारी कराएंगे। वज़ीर आला के इंतखाब का प्रोसेस मुकम्मल किए बगैर इजलास मुलतवी नहीं होगा। गवर्नर पंजाब नौमुंतखब वज़ीर आला से बगैर किसी हिचकिचाहट के हल्फ लेंगे। फैसले में यह भी कहा गया कि गवर्नर इलेक्शन प्रोसेस से अगले रोज़ 11 बजे तक हल्फ लेने के पाबंद होंगे। गवर्नर इलेक्शन के कंडक्ट के मुतालिक अपनी राय नहीं देंगे। अहम खबर से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। आज की बड़ी खबर, लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए री काउंटिंग का हुक्म दिया। अदालत का कहना है कि दोबारा गिनती के लिए कल शाम 4 बजे पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया जाए। प्रिजाइडिंग अफसर 25 वोट निकाल कर दोबारा गिनती करे। चीफ मिनिस्टर के लिए मतलूबा नंबर्स हासिल ना हो तो रीपोल कराया जाए। लाहौर हाई कोर्ट के इस तहरीरी फैसले से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। वज़ीर आला के इंतखाब के लिए पंजाब असम्बली का इजलास कल शाम 4 बजे तलब कर लिया गया। लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले की रोशनी में 40वें इजलास की अगली नशिस्त वज़ीर आला के इंतखाब के लिए होगी। एलामिया जारी कर दिया गया है। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने एजेंडा जारी कर दिया। वज़ीर आला पंजाब से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। वज़ीर आला के इंतखाब के लिए पंजाब असम्बली का इजलास कल शाम 4 बजे तलब कर लिया गया है। वज़ीर आला पंजाब से मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ का फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने कानूनी टीम से मुशावरत कर ली। कानूनी पिटीशन की तैयारी शुरू कर दी गई है। अली जफर एडवोकेट ने शुरका को अदालत के फैसले पर ब्रीफ किया। जी हाँ, इस फैसले के बाद हलचल मच गई है। सियासी सोच विचार के लिए तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का ऐलान किया है। स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने कानूनी टीम से मुशावरत कर ली है। कानूनी पिटीशन की तैयारी भी शुरू कर दी गई है। अली जफर एडवोकेट ने शुरका को अदालत के फैसले पर ब्रीफ भी किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हमजा शहबाज से राब्ता हुआ है। हमजा शहबाज ने पंजाब असम्बली में नंबर गेम के हवाले से उन्हें आगाह किया। शहबाज शरीफ की नून लीग और आज़ाद अरकान असम्बली को लाहौर में रहने की हिदायत सामने आई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने हमजा शहबाज से राब्ते में नंबर गेम की सूरत हाल से मुतालिक जानने की कोशिश की। हमजा शहबाज ने पंजाब असम्बली में नंबर गेम के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया। उधर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो की मुलाकात हुई। शहबाज शरीफ ने आसिफ जरदारी को इत्तेहादियों को बनाने की दरख्वास्त कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एमकेएम के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की भी दरख्वास्त की। एमकेएम से जो वादे किए गए हैं वो पूरे होने चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ऐसा कहा गया। आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर-ए-आज़म को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराती। जी हाँ, इत्तेहादी रूठे हैं जिन्हें मनाने के लिए वज़ीर-ए-आज़म कोशां हैं। इसी सिलसिले में आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से उनकी मुलाकात हुई है। वज़ीर-ए-आज़म ने आसिफ जरदारी को इत्तेहादियों को मनाने की दरख्वास्त कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एमकेएम के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की भी दरख्वास्त की है। मामला है वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब का। इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ और काफ लीग का वीडियो लिंक पर इजलास शुरू हो चुका है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। इजलास में कानूनी और सियासी लाहे अमल पर मुशावरत। इजलास में शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, परवेज इलाही समेत दीगर रहनुमा शरीक हैं। मज़ीद जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत अंसारी, कहिएगा, वीडियो लिंक पर इजलास जारी है और मुशावरत का अमल इस वक्त जारी है? आज बिल्कुल वज़ीर आला के इंतखाब के मामले पर लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसके बाद इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की क़यादत का वीडियो लिंक पर इजलास हुआ है। इस्लामाबाद से इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, फवाद चौधरी, बाबर अवान, फैसल चौधरी एडवोकेट, आमिर कियानी इजलास में शरीक हुए। लाहौर से चौधरी परवेलाई, मोनसलाई, मियां महमूद रशीद, राजा फिसारत, अली जफर एडवोकेट, आमिर सईद रां एडवोकेट शरीक हुए। इजलास में लाहौर हाई कोर्ट के फैसले के बाद जो आइंदा कानूनी और सियासी लायामल है उस पर मुशावरत की गई और दोनों जमातों ने हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने पर इत्तफाक किया और इसकी तौसीक की है। कल जो है इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दोनों जमातों ने। बहुत शुक्रिया आपका लियाकत अंसारी अपडेट करने के लिए। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। इल्ज़ामात लगाते रहे, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाते रहे, मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाते रहे, लेकिन 4 साल
تمام ریکارڈ ان کے پاس، تمام انویسٹیگیشن کے ادارے ان کے پاس. انہوں نے نیب کو استعمال کر کے، نیب نیازی گٹھ جوڑ کو استعمال کر کے، ایف آئی اے کو استعمال کر کے، یہاں تک کہ اینٹی نارکوٹکس کے ڈپارٹمنٹ کو استعمال کر کے اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف جھوٹے کیسز بنا کر ان کو سزائے موت کی چکیوں میں رکھا. یہ آتے ہی ہوا. اور اس کے بعد میڈیا کے لوگوں کو انہوں نے سزائے موت کی چکیوں میں ڈالا نیب کے ذریعے، جو ان کے خلاف بات کرتے تھے. اب بات یہ ہے کہ 4 سال آپ وزیر اعظم رہے تھے، مانا کہ آر ٹی ایس بٹھا کر سلیکٹ ہو کر آئے تھے، مسلط کر دیے گئے تھے، لیکن 4 سال آپ آج جو کہہ رہے ہیں کہ فلانا سب سے بڑا ڈاکو ہے، یا یہ نیب کی طرح میم چوری چھپانے کے لیے ہیں، یا دوسروں پر آپ الزام تراشی کر رہے ہیں، تو آپ وہ برائے مہربانی جو جھوٹے کیس آپ نے لگائے وہ تمام لاہور ہائی کورٹ، سپریم کورٹ کے فیصلے پڑھیں، ان فیصلوں کو پڑھیں، اور ان فیصلوں کو آپ نے چیلنج تک نہیں کیا. جتنے فیصلے ہوں، شہباز شریف صاحب کا فیصلہ ہو، حمزہ شہباز کا فیصلہ ہو، مریم نواز کا فیصلہ ہو، زرداری صاحب کا فیصلہ ہو، سعد رفیق کا فیصلہ ہو، سلمان رفیق کا فیصلہ ہو، شاہد خقان کا فیصلہ ہو، حنیف عباسی کا فیصلہ ہو، رانا ثناء اللہ کا فیصلہ ہو، جن کی بیل کے کیس کی سنوائی کے درمیان جج کو چینج کیا انہوں نے اپنے اختیارات کا استعمال کر کے. انہوں نے کسی فیصلے کو سپریم کورٹ چیلنج نہیں کیا. اور جتنے فیصلے آئے اس میں لکھا گیا کوئی چوری نہیں ہوئی، کوئی منی لانڈرنگ نہیں ہوئی، کوئی اختیارات کا استعمال نہیں ہوا، کوئی کمیشن نہیں ہوئی، کسی قسم کی کوئی خرد برد نہیں ہوئی. یہ تمام فیصلوں کے اندر لکھا گیا اور بیلز ہوئی. سپریم کورٹ نے سعد رفیق صاحب کے فیصلے میں کیٹیگری عوام سنے، اور یہ تمام فیصلے جو ہیں یہ پبلک ڈومین کے اندر، یہ پبلک انفارمیشن ہے. یہ میں آپ کے لیے بتانا چاہتی ہوں، پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتی ہوں. یہ میرا فرض ہے کہ صحیح خبر کی رسائی آپ تک کی جائے. تمام فیصلوں کے اندر یہ لکھا ہے کہ یہ تمام چیزیں، اور سپریم کورٹ کا سعد رفیق صاحب کا فیصلے میں یہ لکھا ہے کہ یہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، یہ سیاسی انتقام ہے جو 4 سال عمران خان نے کیا. اور اس کے باوجود انہوں نے نیشنل کرائم ایجنسی کو تمام ڈیٹا بھیجا، وہاں سے ان کو تماچے پڑے. وہاں انہوں نے کہا کہ کسی قسم کی منی لانڈرنگ نہیں ہوئی، اور پھر انہوں نے کہا نہیں جی ہم نے تو کیس شہباز شریف کے خلاف نہیں بنایا، ہم نے تو ان کے بیٹے کے خلاف بنایا تھا. این سی اے کا فیصلہ موجود ہے. انہوں نے ڈیوڈ روز کو بلا کر سٹوریز پلانٹ کروائیں. شہزاد اکبر صاحب کو یہ کام کرنے کے لیے ایسٹ ریکوری یونٹ، جو کہ اصل میں ایسٹ میکنگ یونٹ تھا عمران خان صاحب کا، اس کے لیے رکھا گیا. یہ وہ تمام شواہد اس وقت تمام سرکاری ریکارڈ کا حصہ ہیں. اور آج یہ پھر الزامات. تم 4 سال کرتے کیا رہے ہو؟ آپ نے 4 سال اگر کوئی منی لانڈرنگ ہوئی تھی، اگر کوئی کرپشن تھی، اے جی آفس آپ کے پاس، ایف آئی اے آپ کے پاس، نیب آپ کے پاس، پرائم منسٹر کا ایسٹ ریکوری یونٹ آپ کے پاس، آپ کو اور کیا چاہیے تھا چوری ثابت کرنے کے لیے؟ جو فیصلے ہائی کورٹس کے آئے آپ نے ان کو چیلنج نہیں کیا. آپ کی جو نیب تھا وہ جب ثبوت دینے کا ٹائم آتا تھا تو وہ ثبوت دینے کی بجائے بھاگ جاتے تھے. سپریم کورٹ سے آپ نے شہباز شریف کی بیل کے خلاف جو اپیل کی، آپ نے وہ اپیل وڈرا کی، کیونکہ اور اپیل کو وڈرا کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ فیصلہ بالکل درست تھا کہ منی لانڈرنگ اور کرپشن نہیں ہوئی. آپ نے اپنی اپیل کو نعیم بخاری صاحب نے وڈرا کیا. آپ کو شرم نہیں آتی؟ اور جو بیرونی ملک سازش کا آج آپ دوبارہ راگ الاپ رہے تھے، اس سائفر کا 8 مارچ کو عمران خان کو سائفر ملا تھا. یہ عمران خان صاحب نے بتایا کہ 7 مارچ کو سائفر ملا اور 8 سائفر آیا اور 8 مارچ کو یہ انفارمیشن شروع ہوئی. 8 مارچ کو جب آپ کو بیرون ملک عالمی سازش کا پتہ چل گیا، یہ پاکستان کی عوام کے لیے سوال ہے کہ 8 مارچ کو عمران خان کو جب عالمی سازش کا اس سائفر سے پتہ چل گیا جو بقول ان کے ہوئی تھی، تو پھر اس عالمی سازش کے خلاف انکوائری عمران خان نے کمیشن بنا کر کیوں نہیں شروع کروائی؟ یہ پاکستان کی عوام سوال پوچھتی ہے کہ جب ان کے پاس سائفر آ گیا تھا اور ان کو اتنی بڑی سازش کا جو وہ کہتے ہیں میں نے 3 دفعہ پڑھا تو مجھے پتا چلا، مجھے یہ خیال نہیں آ رہا تھا کہ یہ سچ ہے، تو اس کے خلاف انکوائری کیوں نہیں سٹارٹ کی، کمیشن کیوں نہیں بنایا؟ اسی وقت جب ان کو پتا چلا کہ یہ سازش ہوئی ہے، جب ان کو پتا چلا سائفر آ گیا اور یہ ان کے بقول اگر سازش ہو رہی تھی، تو انہوں نے اسمبلی تحلیل کیوں نہیں کی؟ انہوں نے پارلیمنٹ اسمبلیاں تحلیل کیوں نہیں کی؟ پنجاب حکومت ان کے پاس، وفاق حکومت ان کے پاس، خیبر پختونخوا کی حکومت ان کے پاس، کیوں نہیں اسمبلی تحلیل ہوئی؟ کیوں نہیں الیکشن کال ہوئے؟ کیوں
28 मार्च तक का इंतजार किया, जब कागज लहरा कर कहा कि आलमी साजिश हो गई, जब अदम एतमाद इनके खिलाफ कामयाब हो गया उस वक्त। और फिर हर वक्त कहते हैं न्यूट्रल को मैं कह रहा था कि मदाखलत करें, न्यूट्रल को कह रहे थे मदाखलत करें। ये आर्टिकल 6 का मुकदमा है इमरान खान साहब, ये आइन शिकनी, जिस आइन शिकनी, और कह रहे हैं कि मैं हमजा शहबाज के केस के खिलाफ जो पंजाब में हुआ है उस केस के खिलाफ मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। सुप्रीम कोर्ट वो जिस सुप्रीम कोर्ट के 5-0 के फैसले के मुताबिक आपने आइन तोड़ा, आपने आइन शिकनी की, उस फैसले के मुताबिक डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गैर आईनी थी, स्पीकर से आपने गैर आईनी इकदाम उठाया, उसके बाद प्रेसिडेंट से लेकर, स्पीकर से लेकर, डिप्टी स्पीकर से लेकर, गवर्नर से लेकर और स्पीकर पंजाब असेंबली तक आपने आइन शिकनी करवाई। उस सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे, क्या मुंह लेकर जाएंगे? जब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नारे लगाते रहे कि डी चौक पहुंचो, जिस सुप्रीम कोर्ट ने आपको H9 में जलसा करने की इजाजत की, उस सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। और फिर ये मैं मीडिया से भी कहना चाहती हूं कि जिस वक्त आज पंजाब में हाई कोर्ट का फैसला आया, जिस मीडिया ने जो रिपोर्टिंग की, ये मैं आपसे सिर्फ इस्लाह के लिए मीडिया से बात करना चाहती हूँ कि आपने उस फैसले की गलत रिपोर्टिंग की, आपने उस फैसले को गलत रिपोर्ट किया और पाकिस्तान की आवाम तक आपने गलत फैसला, उसके जुज़ियात से मुख्तलिफ खबर पाकिस्तान की आवाम से, ये अच्छी रवायत नहीं। ये डिसइंफॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन के ज़मरे में आता है और ये आवाम को गुमराह करना, फैसला कुछ और रिपोर्टिंग कुछ और, ये बहुत ही ये गैर कानूनी अमल है। और उसके साथ साथ ये जिम्मेदारी आप लोगों को लेनी पड़ेगी। इलेक्शन से रिलेटेड पंजाब हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसके मुताबिक हमजा शहबाज का इलेक्शन कलअदम नहीं हुआ, हमजा शहबाज को ओहदे से हटाया नहीं गया, बुज़दार साहब को बहाल नहीं किया गया। उसके बाद जो इलेक्शन है आर्टिकल 130 सेक्शन 4 के तहत ये कंटिन्यूएशन ऑफ प्रीवियस इलेक्शन है, जिसके अंदर सीएम को मेजॉरिटी वोट लेकर इलेक्ट होना पड़ता है। ये कंटिन्यूएशन ऑफ प्रीवियस इलेक्शन है। 4 बजे तक कल जब तक ये इलेक्शन नहीं हो जाता, रीवोटिंग नहीं हो जाती, हमजा शहबाज साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं। और उसके बाद जो रन ऑफ इलेक्शन है उसके अंदर कल 4 तक जो फैसले हमजा शहबाज साहब लेंगे सीएम पंजाब, वो तमाम प्रोटेक्टेड बाय लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन होंगे। आप और पहले मिठाइयां बांट रहे हैं, पहले धमाल डाल रहे हैं, पहले कह रहे हैं आज जमहूरियत की फतह हुई है, आज कानून की फतह हुई है, उसके बाद 6 मिनट के बाद अपने ही बदल रहे हैं बयानों को, अपने बयानात बदल रहे हैं और उसके बाद कह रहे हैं हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। और वो सुप्रीम कोर्ट जहां आइन शिकनी का सर्टिफिकेट आपका मौजूद है, जो आपने अदम एतमाद के वक्त की आइन शिकनी स्पीकर से कराई, डिप्टी स्पीकर से कराई, वो आइन शिकनी, उसके वो मुंह लेकर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। आपका मसला ये है कि आपने मानना नहीं है, आपका मसला ये है कि आपने गाली देनी है, इंतशार फैलाना है, अफरा तफरी फैलानी है। आपने नहीं मानना कि आपका इक्तदार खत्म हो चुका है, आपने नहीं मानना कि आपकी हुकूमत नहीं रही है, और जो आपके खिलाफ फैसला देगा आप उस पर चढ़ाई करेंगे। कभी सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ाई करते हैं, कभी इलेक्शन कमीशन जिसने आपका फैसला देना है में हम इलेक्शन करवाएंगे। 24 घंटे से पहले आप इलेक्शन करवाएं। 5 लोग जिनको अभी नोटिफिकेशन नहीं हुआ उनको वोट का हक भी ना दें, जिनका इलेक्शन अभी 17 तारीख को होना है उनको भी वोट का हक ना दें, हाउस इनकम्प्लीट हो। लेकिन एक इमरजेंसी की सूरत में अगर वो मोहर लगाना चाहते हैं और लेजिटिमेट करना चाहते हैं हमजा शहबाज के उस सारे सिलसिले को, तो मैं समझता हूँ कि वो इंतहाई ज़्यादती की बात है। इस पे हमारी जो पार्टी का मौक़िफ़ है वो इंशाअल्लाह ताला हम अपनी पार्लिमानी पार्टी मीटिंग में सारी सूरत हाल को सामने रखेंगे। सामने रखने के बाद हम आइंदा का लाए अमल जो है वो इख्तियार करेंगे। और जो सबसे पहला इशू हमारा है वो इन तमाम इक़दामात जो हैं हम इनको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं पहले मरहले में, और इंशाअल्लाह ताला कल हमारी पिटीशन फाइल हो जाएंगी। और हम उम्मीद रखते हैं कि अगर रात को 12 बजे हमारे खिलाफ अदालतें स्टे ऑर्डर दे सकती थी या कार्रवाई कर सकती थी, तो आज रात को 12 बजे हमारे लिए आप नवाज आपकी ज़ुबान बंदी कर दी है और आप इलेक्शन लड़ के दिखा दें। चैलेंज तो ये कर रहे हैं जी मियाँ साहब।
دیکھیں جی، باتیں تو زیادہ چوئی صاحب نے، راجہ بشارت صاحب نے بڑی تفصیل سے ساری باتوں پر بات کر لی ہے. دو چیزیں جو ہے نا، لیول پلینگ فیلڈ، وہ ہمیں نہیں دیا گیا. یعنی ہم پٹیشنر ہیں اور پچھلے 2-2.5 ماہ سے ہماری پٹیشنز جو ہیں وہ زیر سماعت ہیں. ایسی کیا قیامت آ گئی ہے کہ آپ 24 گھنٹے کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکم ہے، یہ گورنر صاحب کے لیے حکم ہے، اور کل 4 بجے تک آپ نے ری پول کروانا ہے یہ سارا کچھ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اگریو پارٹی تھے، ہماری ان پٹیشنز کے اندر جو استدعا تھی، تھوڑا سا وقت بھی اگر دیتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو دھونس، دھاندلی اور غلط طریقے سے اپنے آپ کو چیف منسٹر کے طور پر ایکٹ کرتا رہا، اور سپریم کورٹ کے اس ڈیسیژن کے بعد آج مہر تصدیق ثبت کر دی ہے عدالت عالیہ نے بھی، ہائی کورٹ نے بھی، کہ ان کا الیکشن انلیگل تھا. وہ کانسٹیٹیوشنل اور آئینی طور پر پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پر وہ الیکٹ نہیں ہوا تھا. بڑی مذاق خیزی یہ لگتی ہے کہ وہ انلیگل تھا، لیکن اس کے سارے جو ایکٹس ہیں ان کو پروٹیکشن دے دی گئی ہے، ان کو ویلیڈیٹ کر دیا گیا ہے کہ جو کچھ اقدامات ہوئے تھے وہ ٹھیک ہیں. اور اب بھی جو ہمارا مطالبہ تھا اور اب بھی ہے، اور سپریم کورٹ میں بھی ہم جا رہے ہیں کہ اس انتخاب کو کالعدم قرار دے کر ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، اور 16 جو اپریل والی پوزیشن ہے وہ بحال ہو جائے. اس میں یہ ڈی نوٹیفائی ہوں، اور عثمان بزدار جو کیئر ٹیکر کے طور پر کام کر رہے تھے وہ اپنی سیٹ پہ آئیں، اور اس کے بعد چیف منسٹر کے نئے انتخابات کے لیے جو انتظامات ہیں وہ کیے جائیں. اس کے بغیر میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ قرین انصاف نہیں ہوگا کہ جس طرح راتوں رات یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. جس طرح راجہ صاحب نے کہا، ہم اپنی دونوں پارٹیاں پارلیمانی پارٹیز کی میٹنگ کر رہے ہیں، اور اس پر سوچ بچار کر کے کل کے بارے میں جو لائحہ عمل ہے اس کا فیصلہ انشاءاللہ ہم کل صبح کریں گے. جی عامر خان صاحب، آپ ذرا تھوڑا سا اس میں بریف کر. دیکھیں جی، قانونی طور کے اوپر 5 پٹیشنز ہم نے فائل کی تھی، اور 30 اپریل کو فائل ہوئی ہیں، اور 2 مہینے تک کورٹ نے کبھی اس طرح رکھ کے کیس کو پراپر سنا نہیں ہے. جب ہم نے ان سے ریکویسٹ یہ کی ہے کہ ہمیں اس میں پراپر ٹائم دے دیا جائے 2 دن پہلے، تو کورٹ نے اس چیز کو اگنور کیا ہے. لیکن بڑی مزے کی بات ہے کہ ایک آنریبل جج صاحب نے، جیسے ساجد محمود سیٹھی صاحب نے، ہماری بات سے بالکل اتفاق کیا کہ جو الیکشن تھا چیف منسٹر کا وہ انلیگل ہے. اور جب انلیگل ڈکلیئر کر رہے ہیں تو آپ کو 16 اپریل والی جگہ پہ جانا ہے. جب 16 اپریل والی جگہ پہ جانا ہے تو اس وقت پریزائڈنگ آفیسر ڈپٹی اسپیکر نہیں ہوگا، کیونکہ جو ڈپٹی اسپیکر والا آرڈر تھا اس کو ہم نے چیلنج کیا آئی سی اے میں، اور آئی سی کے آرڈر کے اگینسٹ ہم نے سپریم کورٹ کیس فائل کیا. لیکن مزے کی بات ہے کہ باقی معاملات کے اندر جس طرح کہا گیا ہے کہ عدالتیں رات 12 بجے کھلتی ہیں، وہ جو آرڈر ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے کہ وہ ڈپٹی اسپیکر نے اس وقت پولیس کو بلا کے یہاں اس طرح حالات پیدا کیے، وہ آج تک سپریم کورٹ میں نہیں لگا. ہماری سپریم کورٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہوگی کہ اس کیس کو بھی کل سنا جائے. اور جو یہ آرڈر کیا ہے اس آرڈر کے اندر جب 4 ججز نے ایک بات کے اوپر اکٹھے ہو گئے ہیں کہ ہاں جی یہ الیکشن جو تھا وہ انلیگل تھا، تو اس صورت کے اندر ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس کو کہتے کہ حمزہ شہباز آج سے سی ایم نہیں ہے، لیکن انہوں نے وہ بات بال پھینک دی ہے ڈپٹی اسپیکر کی کورٹ میں، جس کو آلریڈی ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے. سو اپنی بات سے کنٹراڈکٹ کیا انہوں نے. تو اس کو لے کے ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں. انشاءاللہ صبح ہم سپریم کورٹ فائل کریں گے کیس، اور ہم کورٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے باقی لوگوں کے لیے عدالتیں رات کو 12 بجے کھولی ہیں، اور انصاف پاکستان کے ہر شہری کے لیے ہونا چاہیے. انشاءاللہ ہم صبح 9 بجے ہائی کورٹ پہنچیں گے. چوئی صاحب یہ فرمائے گا کہ پہلا کیا ہے یہ بتائیں، جس طرح آپ نے کہا ہے کہ سیاسی طور پہ آپ کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے گئے، کیا ایسی صورت میں جب آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی طور پہ آپ کے ہاتھ اور پاؤں باندھے گئے ہیں، اگر کل آپ کو ریلیف نہیں ملتا اعلیٰ عدلیہ سے، یہ ایک 1% بھی چارج اگر اعلیٰ ریلیف نہیں ملتا، تب بھی آپ اس الیکشن پروسیس کا حصہ بنیں گے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ سب سے پہلے سیاسی طور پہ نہیں باندھے گئے، عدالتی طور پر باندھے گئے. اچھا، باقی بات سنیں نا. دیکھیں، اتنے بھی آپ نا امید نہ ہو اپنی عدالتوں سے، ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو آخر عدلیہ جو بار بار کہتی ہے نا کہ ان کی شناخت یہ ہے کہ وہ سب کی بات سنتے ہیں، اور جواب دے تو وہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو ہونا ہے، اور نیچے تو کسی کو نہیں ہے. وہ ایک سیکنڈ، عدالت کے فیصلے کے بعد ہم نے پولیٹیکل رول اپنا ادا کرنا ہے.
चौधरी साहब ये फरमाइएगा कि आप सियासी समझबूझ ज्यादा रखते हैं, रास्ते भी बहुत ज्यादा हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट हमें रिलीफ देता है, 5 लोगों का नोटिफिकेशन भी जारी हो जाता है, फिर नंबर गेम कैसी है कि आप समझते हैं? 5 या नहीं, वो 20 का क्या करना है जिसका इलेक्शन है ड्यू, और 7 बंदे जो बाहर गए हुए हैं वो उनको क्यों आप इग्नोर कर रहे हैं? अभी हाउस मुकम्मल नहीं है, हाउस पहले हाउस को मुकम्मल तो करें। क्या चाहते हैं कि पहले 17 जुलाई का इलेक्शन हो ज़िमनी, उसके बाद आप कोर्ट से रिलीफ मांग रहे हैं, 17 के बाद हमें रिलीफ दिया जाए? हम चाहते हैं कि हाउस मुकम्मल हो और फिर इलेक्शन कराएं। सर ये बताएं कि पिछली दफा जब इंतखाब हुआ था वज़ीर-ए-आला का, तो डिप्टी स्पीकर के हुक्म पर पुलिस ऐवान में उतार दी गई थी। कल भी अगर पुलिस ऐवान में उतार दी गई तो आप लोगों का क्या रद्द-ए-अमल होगा? वो जब उतारेंगे फिर करेंगे इंशाल्लाह, वो वक्त आने पे हम फैसला करेंगे। तो सर ये बताइए कि जैसे उन्होंने फैसला तो आपका किए हुए ना, अब हमारा नया फैसला हो। स्पीकर साहब ये बताइए कि कल आपने इजलास बुला लिया है पंजाब असेंबली का, लेकिन अगर आपने इस फैसले ये हमने बुलाया है हाई कोर्ट के हुक्म के मुताबिक। अच्छा, आपने इजलास बुला लिया, लेकिन एक बार फिर अगर हुकूमत आपकी बात नहीं मानती और मानने के बाद में इजलास बुलाती है, वहीं पे काउंटिंग होती है, तो उस सूरत में आपका लायमल क्या होगा? ये उनका फैसला है, ये उनका फैसला है। वो तो उनका फैसला होगा ना, हम तो फिर कल फैसला करेंगे ना। चौधरी साहब आज वजीर दाखिला का बयान है कि मोहम्मद खान भट्टी जो सेक्रेटरी असम्बली हैं वो मुल्क से फरार हो गए हैं, इस पे क्या कहेंगे आप? वो बैठे देख लो। चौधरी साहब ये बताइएगा कि जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून ने आज होटल में दोबारा अपने अरकान असेंबली को जमा किया है और वो तो 5 दिन से कर रहे हैं यार प्रैक्टिस, तो आपको लगता है 5 दिन की प्रैक्टिस है जिसका ये सारा नजर आ रहा है कि कोई अदम एतमाद की फिजा है या कोई आपके बैकडोर राब्ते हैं उनके साथ? यार साडा हो हो सकता है। चौधरी साहब आपको ये लगता था, आप उम्मीद करते थे कि अदालत आलिया जो फैसला आज जो होने जा रहा है, कहीं न कहीं पे आपको ये उम्मीद थी कि ऐसा ही फैसला आएगा, या आपको ये था कि फिर ट्रायल का मौका मिलेगा? नहीं, हमें तो अपनी अदालतों पे इतबार है, मैंने तो पहले कह दिया था कि हमेशा रखते हैं फेयर ट्रायल होगा। हम क्यों डाउट करें अपनी अदालतों पे? मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। स्पीकर परवेज इलाही और दीगर रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका कहना था कि तकरीबन 6 मेंबरान इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, इस वक्त हाउस मुकम्मल नहीं है, 24 घंटे से भी कम वक्त देना फेयर प्लेइंग नहीं है। उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर और कहा कि कल उनकी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल हो जाएगी। ये भी कहा है कि हाथ और ज़बान बंद करके इलेक्शन का कहा जा रहा है। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल और सीनियर रहनुमा नून लीग शाहिद खाकान अब्बासी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अवाम के सामने रखेगा ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए कि जो इमरान खान ने जो इस मुल्क की मईशत के साथ जो हाल किया है, जो उसने बोझ बिजली और गैस में महंगाई की सूरत पर अवाम को दिया है, इसकी जिम्मेदारी किन अफराद पर जाती है और इस नुकसान का तखमीना क्या है। बहुत शुक्रिया। जैसा कि अभी शाहिद साहब ने कहा है कि आप सबको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान एक बदतरीन तवानाई के बहरान से गुजर रहा है और लोड शेडिंग है, जिससे पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की सनत नहायत परेशान है। मौजूदा हुकूमत को आए हुए तकरीबन 2 माह हुए हैं और जो सूरत हाल हमें विरसे में मिली है, इसकी निशानदेही नवंबर दिसंबर 2021 में कर दी गई थी। शाहिद साहब ने भी और मैंने भी मुतअद्दिद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा था कि इमरान हुकूमत की नाअहली और नालायकी की वजह से पहली दफ़ा पाकिस्तान गर्मियों में शदीद तरीन गैस के बहरान से दोचार होने जा रहा है। जैसे कि गुज़श्ता सर्दियों में बदतरीन गैस का बहरान था, तो हमने उस वक्त भी ये मुतनब्बे किया था कि इमरान हुकूमत ने बर वक्त सस्ते गैस के तवीलुल मियाद सौदे नहीं किए, जिसके नतीजे में पाकिस्तान में मौसम गर्मा के दौरान शदीद तवानाई का बहरान और गैस का बहरान पैदा होगा। ये वो चीज़ है कि जिसकी हमने पहले से अवाम के साथ फोरकास्ट की थी और इसको शेयर किया था। आज जो तवानाई की बदहाली और लोड शेडिंग का बहरान है, इसकी पुष्ट के ऊपर इमरान खान की हुकूमत का आज से 8 महीने पहले LNG के सौदे ना करना,
بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں کے لیے ایندھن کے سودے نہ کرنا اور اپریل 2022 میں خزانہ خالی کر کے معیشت کو چلے جانا ہے تاکہ اتنے پیسے معیشت میں اور ڈالرز نہ ہوں کہ جس سے آپ فوری طور پہ مارکیٹ سے بھی ایندھن خرید سکیں۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 1 اپریل 2022 کو وزارت خزانہ نے اعلان کیا کہ وہ چوتھے سہ-ماہی کے لیے زیرو ریلیز کریں گے۔ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا کہ ترقیاتی بجٹ پورا سال نہ چلایا جا سکے، آخری 3 مہینوں کے لیے 0 ریلیز کی گئی ہے، جس کی وجہ یہ تھی کہ خزانے میں کوئی پیسہ موجود نہیں تھا۔ یہ وہ تباہی اور بدحالی ہے جس کے لیے ہم قوم کو